हेलो एवरीवन, वेलकम बैक टू माय चैनल। आज की मेरी ये वीडियो है वेदर के बारे में। आप देख सक रहे हैं कि आपको फील हो रहा होगा, मेरा स्वेटर भी आ गया है, थोड़ी थोड़ी ठंड जैसा हो गया है। मैं बाहर बैठी हुई हूँ ओपन एयर में, बैकयार्ड में मेरे। तो आप देखें, ये आपको अंदाज़ा हो रहा होगा कि यहाँ पर थोड़ी ठंड शुरू हो गई है। तो आज की जो वीडियो है वो हम वेदर के बारे में बात करेंगे कि यहाँ के 4 वेदर आते हैं। और ये जो वेदर है वो है फॉल वेदर, जिसमें पत्ते झड़ते हैं और बिल्कुल हवा बिल्कुल टोटली चेंज हो जाती है। और उसमें फील हो रहा होता है कि मतलब सर्दी आ रही है। जैसे मैं बाहर बैठी हूँ तो मुझे थोड़ा सा कूल फील हो रहा है। मैं तो स्वेटर पहन के बैठी हूँ, लेकिन अच्छा कोजी फील हो रहा है, स्वेटर में मज़ा आ रहा है। तो आज की हम बात करेंगे कि वेदर के बारे में कनाडा की, और उसके बारे में फिर आपको किस तरीके से तैयारी करनी चाहिए अगर आप नए कनाडा में हो। खिज़ां का मौसम फॉल है, फिर विंटर है सर्दी का मौसम, उसके बाद फिर बहार है स्प्रिंग जिसको बोलते हैं, और फिर समर जिसको हम गर्मी का मौसम बोलते हैं। तो ये 4 वेदर हैं। तो 4 वेदर वाकई आपको रियली फील होता है, तो फिर उस हिसाब से आपको उसकी तैयारी करनी। तो सबसे हम बात करेंगे विंटर के कपड़ों की। तो उसके लिए आपको एक गर्म कोट चाहिए, और आपके क्योंकि यहाँ पर सर्दी ज़्यादा होती है तो फिर आपके हाथ बहुत ठंडे हो जाते हैं। तो उसके लिए आपको ग्लव्स चाहिए, आपको स्कार्फ चाहिए, टोपी चाहिए। और फिर अंदर पहनने के लिए अगर जितना आप अंदर को 1-2 लेयर करते हो तो ज़्यादा अच्छा है। जैसे एक स्वेटर पहन लिया, फिर ऊपर से कोट पहन लिया, तो और आप कोजी रहेंगे, आपका जिस्म गर्म रहेगा, आप सेफ रहेंगे। और अभी हमने विंटर की बात की, सर्दी की, तो अभी हम बात करेंगे कि उसकी विंटर में एक्सेसरीज़ क्या चाहिए। तो जब ऐसा होता है कि आप जब ज़्यादा -20 होता, -30 होता है, या माइनस कभी 40 हो जाता है, या कभी -35 होता है, तो फिर गाड़ी तो आपकी गर्म होती है, लेकिन जब तक आपकी बॉडी जाके गर्म हो, आप गाड़ी में बैठें, या आपका 2-3 मिनट की दूर अगर आपकी गाड़ी खड़ी हुई है, या आप जॉब पे जाते हो तो आपकी पार्किंग 2-3 मिनट दूर है, तो उस हिसाब से आपको नीचे थर्मल गरम चाहिए, आपके जो गरम मोज़े चाहिए, और गरम सॉक्स चाहिए। और थर्मल कहते हैं, थर्मल जो हम बिल्कुल पतला, जो आपको अंदर हम जो भी कपड़े पहनते हैं, जो भी शरा कमीज़ हो, चाहे यहाँ के कपड़े हों, तो अंदर थर्मल जो आपकी बॉडी को गर्म करता है। और दूसरी बात ये है कि विंटर में एक और चीज़ का बहुत ही ज़्यादा ख्याल रखना पड़ता है कि अगर आप ड्राइवर हैं, आप गाड़ी चला रहे हैं, तो मेक श्योर करें कि आपकी गाड़ी में विंटर किट ज़रूर होनी चाहिए, जिसमें एक कंबल है, जिसमें एक फ्लैश लाइट है, या इस किट को कहते हैं विंटर सर्वाइवल किट, जिसमें ये सब चीज़ें आ जाती हैं कि ब्लैंकेट है, आपके गर्म एक आध कपड़े का सूट है, आपके सॉक्स वगैरह हैं, आपके कुछ थोड़ी बहुत खाने पीने की चीज़ें हैं। स्पेशली जब आप देखें कि आप घर से थोड़ा दूर जा रहे हैं, तो स्पेशली उस टाइम पे तो आपको मेक श्योर करना चाहिए कि ये मेरी गाड़ी में ये विंटर सर्वाइवल किट रखी हुई है। और ये उस वक्त भी बहुत ज़रूरी है मेक श्योर करना कि ये किट आपके पास होनी चाहिए जब आप अगर आपकी जो जॉब है, आपका वर्क है, सो घर से तकरीबन आधा घंटा या पौना घंटा कुछ लोग ड्राइव करके दूर काम पे जाते हैं, तो उस सूरत में भी आपके पास होनी चाहिए कि कभी बहुत ज़्यादा स्नो हो जाती है, या रोड ख़राब हो जाते हैं, ट्रैफिक जैम हो जाती है, आपका पेट्रोल ख़त्म हो जाए, तो एटलीस्ट वो किट आपके पास हो, तो आप जब तक आपको हेल्प मिले, जब तक वो किट आपको काम है। ठीक है ना। और फिर अगर आप ड्राइवर हैं, आप गाड़ी चलाते हैं, तो आपको ये भी मेक श्योर करना होता है कि आपकी गाड़ी के जो टायर हैं वो विंटर टायर हैं या नहीं है, क्योंकि अगर वो विंटर टायर होते हैं तो आप एक्सीडेंट से बचते हो, वो गाड़ी स्लिप नहीं होती। क्योंकि जितनी आपकी गाड़ी के टायर अच्छे होंगे, विंटर प्रूफ टायर होंगे, तो उससे क्या है कि आपकी गाड़ी हर बार स्लिप नहीं होगी। फिर आपको बहुत ध्यान से चलाना पड़ता है, बहुत होशियारी से, समझदारी से चलानी पड़ती है गाड़ी। लेकिन अगर टायर अच्छे हों तो आप वो स्लिप नहीं होती, इधर उधर मूव नहीं होती हर भरू।
तो विंटर टायर लगाना बहुत ज़रूरी है विंटर के आने से पहले। और कनाडा एक ऐसा मुल्क है जिसमें आपको चारों वेदर जो है वो वाकई पता चलता है कि जैसे फॉर एग्ज़ाम्पल फॉल आ रहा है तो ये बस मैं आपको जैसे दिखाऊं कि आपको मैं ऊपर दिखाती हूँ वीडियो में कि जैसे आपको पता चलेगा कि पूरे पत्ते येलो और रेड इतने खूबसूरत होता है। मैं फॉल की वीडियो बनाऊंगी, ये तकरीबन उसको 8-10 दिन और भी हैं, स्टार्ट हो गए हैं पत्ते येलो होने। ये देखिए जहाँ पर मैं बैठ के वीडियो बना रही हूँ ये मेरे पीछे का दरख्त है, तो ये मैं नज़दीक से आपको दिखा रही हूँ। देखो आपको महसूस हो रहा होगा, तो येलो होना शुरू हो गए अभी। ये तकरीबन 8-10 दिन के अंदर ये बिल्कुल भी येलो हो जाएंगे, बिल्कुल इतने खूबसूरत लगते हैं। पूरा दरख्त आपको ऐसा लगेगा कि बिल्कुल येलो कलर, जैसे इसने येलो कलर का लिबास पहना हुआ है। और यहाँ पर रेनी सीज़न भी होता है तो काफ़ी सारी बारिशें होती हैं, जैसा कि अभी ये 1-2 महीने में हमारी बहुत सारी बारिशें हुई हैं। तो काफ़ी लोग क्या करते हैं कि अम्ब्रेला रखते हैं, छतरी जिसको कहते हैं हम लोग, और काफ़ी लोग जो हैं वो ऐसा वाटर प्रूफ कोट रखते हैं, पतला सा, बिल्कुल पतला, जिसमें आपके जो पानी को रोक के आपके बॉडी में अंदर पानी नहीं जाए। तो ये अपने पास रखते हैं, वेदर की हिसाब से तैयारी करते हैं, क्योंकि स्पेशली अगर आप उसमें रहते हो, वैंकूवर में रहते हो, तो वैंकूवर में तो 9 महीने बारिशें होती हैं। तो वैंकूवर वालों के पास तो हर घर में अगर 4 लोग हैं तो 4 छतरियाँ होंगी उनके पास, या रेन कोट होंगे, तो वहाँ पर तो 100% ज़रूरी है। लेकिन यहाँ भी ज़रूरी है क्योंकि हम लोग भी रखते हैं, ताकि क्योंकि लाइफ तो रुकती नहीं है ना, जॉब पे भी जाना, आपका वही आपका रूटीन होता है बाहर जाने का, काम करने का। तो अगर आपके पास अगर बहुत ज़्यादा बारिशें हो रही हैं तो आप ज़ाहिर बात है आपको ये सब चीज़ों की आपको तैयारी करनी पड़ती है। यहाँ पर हमारे इंडिया पाकिस्तान की तरह यहाँ पर कनाडा में ऐसा नहीं होता है कि जैसे हमारे पास होता है पाकिस्तान में, इंडिया में, कि 6 महीने गर्मी होती है और 6 महीने सर्दियाँ होती हैं, या 10 महीने गर्मी होती है और 2 महीने सर्दी सिर्फ आती है, बस 2 महीने सर्दी आई और चली गई। यहाँ पर ऐसा नहीं होता है। यहाँ पर वाकई आप फील करेंगे चारों वेदर के बारे में, आपको फील होगा कि वाकई। और जब स्प्रिंग आता है तो हर जगह इतने खूबसूरत फ्लावर्स और हरे भरे दरख्त और बर्ड्स आपको नज़र आएंगे। वाकई रियली फील होगा कि ये स्प्रिंग आ गया है, बाहर का मौसम आ गया है। तो यहाँ पर चारों वेदर आप रियली फील करते हो, आपको महसूस होता है। यहाँ पर मेरे पास कुछ सेव की हुई है तस्वीरें, पिक्चर्स रखी हुई है मेरे फ़ोन में, जो कि मैं आपसे शेयर कर रही हूँ। आप देखें कितना खूबसूरत लगता है ये स्प्रिंग का वेदर। हालांकि स्प्रिंग और फॉल जो आते हैं वो उनका जो दिन होते हैं बहुत थोड़े होते हैं, वो थोड़े अरसे के लिए आते हैं, समझो कि 15-20 दिन, या कुछ ऐसे दिन बहुत लंबा नहीं चलते, स्प्रिंग भी और फॉल भी, यानी कि ख़ज़ां का मौसम और बाहर का मौसम बहुत बड़ा नहीं होता है, लेकिन वो चलता है और अच्छा लगता है। उनका एक अपनी खूबी है, एक उनकी अपनी खूबसूरती है। समर अगर आता है तो उसकी अलग एक्टिविटीज़ होती हैं, ज़बरदस्त एक्टिविटीज़ होती हैं, उनकी तैयारियां होती हैं, कितने सारे फेस्टिवल होते हैं। कितनी तो मैंने वीडियोस बनाई है जो कि आपने देखी होंगी, 5-6 फेस्टिवल, वो भी बड़े बड़े फेस्टिवल, जहाँ से स्पेशली एडमिंटन जो है वो मशहूर है फेस्टिवल सिटी, उसको कहते ही हैं फेस्टिवल सिटी, जो बहुत मशहूर है। तो बाहर से, कैलगरी से, तो वैंकूवर से, तो टोरंटो से, हर जगह से लोग, सराउंडिंग के जो छोटी छोटी टाउन हैं वहाँ से लोग आते हैं। तो समर में इतनी एक्टिविटीज़ होती हैं, फिर जब विंटर आता है तो उसकी अपनी एक्टिविटीज़ होती हैं। तो सबसे मशहूर जो जैसे हैं स्पोर्ट्स हैं, जैसे आइस हॉकी है, आइस पे जो हॉकी खेलते हैं वो है, और डॉग स्लेडिंग है, और स्नो मोबिलिंग है, ये बहुत मशहूर यहाँ के है। तो उसके हिसाब से उनको तैयारी करनी पड़ती है कि क्योंकि वो स्पोर्ट्स ही विंटर के हैं, तो उस हिसाब से उनको तैयारी करनी पड़ती है। पाकिस्तान में अगर एक जगह पे टाइम जो है वो 12 बजे का होगा, तो दूसरी जो सिटी में भी टाइम वही 12 होगा, लेकिन यहाँ पर ऐसा नहीं है। यहाँ पर अगर एक सिटी में अगर टाइम सुबह को 10 बजे हैं, तो यहाँ हमारे पास सुबह को 10 बजते हैं, तो टोरंटो में दोपहर के 12 बजते हैं।
تو کچھ اور ایسے بھی سٹیز ہیں جن میں 2 بجتے ہیں 4 بجتے ہیں دوپہر کے. تو اتنا فرق ہے ٹائمس کا، کیونکہ اتنی بڑی زمینیں، اتنی دور دور تک پھیلی ہوئی ہے زمین، دور دور تک یہ جو ہے وہ سٹیز ہیں. تو اس حساب سے تو ویدر ہر جگہ کا تھوڑا 19-20 فرق ہوتا ہے. تو اسپیشلی ان لوگوں کو جو کہ یہاں پر مائیگریٹ کرنا چاہتے ہیں، جو یہاں پر کینیڈا آنا چاہتے ہیں، ان کو چاہیے کہ اس ایریا کے حساب سے سرچ کریں کہ بھئی آیا ہم اگر سپوز برٹش کولمبیا جا رہے ہیں یا ہم البرٹا جا رہے ہیں. جیسے البرٹا اور برٹش کولمبیا کا ویدر میں بہت فرق ہے، اچھا خاصا فرق ہے. تو چاہیے کہ وہ پہلے اس ایریا کے حساب سے اپنے ویدر کا پوری ریسرچ کریں، تاکہ اس حساب سے ان کو کپڑے اور یہ ان کی تیاری. ابھی دیکھیں وہاں پر برٹش کولمبیا میں 2-3 ایسے شہر ہیں جہاں ایک تو پڑتی نہیں ہے سنو، پڑتی بھی ہے، بہت کم پڑتی ہے، لیکن 2-3 ایسے بھی سٹیز ہیں برٹش کولمبیا میں جہاں پر بالکل سنو نہیں ہوتی ہے. آپ سمجھے نا، ہوتی ہی نہیں ہے. تو پھر ظاہری بات ہے، پھر اس حساب سے کپڑے انسان کو پریپیئر کرنی پڑتی ہے، اس حساب سے تیاری کرنی پڑتی ہے. ٹھیک ہے. اور دوسری بات یہاں پر میں آپ کو کینیڈا کی بتاتی جاؤں کہ حالانکہ ایڈمنٹن اور کیلگری صرف 3 گھنٹے کی ڈرائیو ہے، جیسے کراچی اور حیدرآباد ہے، لیکن کینیڈا میں ایڈمنٹن میں اتنی ویدر اچانک سے نہیں چینج ہو جاتی ہے. ایسا نہیں ہے کہ بس ایسا بہت کم ہوتا ہے بہت کم ہوتا ہے کہ ابھی بہت ٹھنڈ اور ابھی بہت گرمی ہو گئی. لیکن کیلگری میں ایسا بہت ہوتا ہے، اچانک سے اتنی ہوائیں چلنا شروع ہو جائے گی، اچانک سے اتنی گرمی آپ کو فیل ہوگی، اچانک سے بارش شروع ہو جائے گی. تو کیلگری حالانکہ ہم سے صرف 3 گھنٹے کی ڈرائیو پہ ہے، لیکن وہاں پر ویدر جو ہے وہ بہت فلیکچوئل ہے، بہت جلدی چینج ہوتا ہے. یعنی کہ وہاں کی تو اگین کیلگری کی جو ویدر ہے وہ ہمارے ایڈمنٹن سے بہت اوپر نیچے زیادہ ہوتا ہے دین ایڈمنٹن سے. ایک میری دوست تھی، وہ کہہ رہی تھی کہ میں جب کینیڈا آ رہی تھی تو مجھے اتنا ڈر لگ رہا تھا سردی سے. تو یقین کریں ایسا نہیں ہے. ہم بھی تو دیکھو 19 سال سے ہیں نا، ہمیں 19واں سال چل رہا ہے، 19 ایئر بہت بڑا عرصہ ہوتا ہے. تو اگر آپ ابھی جیسے مجھے پتا تھا کہ آج باہر میں بیٹھوں گی تو تھوڑی ٹھنڈ ہوگی، تو سویٹر پہن کے میں بیٹھی ہوئی ہوں، تو آرام سے دیکھے بیٹھی ہوئی ہوں نا. میں شال بھی لے کے آئی ہوں اپنے ساتھ کہ ان کیس مجھے زیادہ سردی لگی تو میں اوپر ایسا شال اوڑھ لوں گی اپنے پاس. ٹھیک ہے. تو اگر سردی کے حساب سے آپ اپنے آپ کو تیار کرتے ہو، اپنے آپ کو پریپیئر کرتے ہو، تو آپ کبھی بھی آپ کو تکلیف نہیں ہوتی. بس آپ کو یہ ہے کہ آپ کو ویدر کے حساب سے اپنے آپ کو تیار کرنا پڑتا ہے. ٹھیک ہے. اس کے حساب سے آپ کو پریپیئر ہونا پڑتا ہے، تاکہ آپ جو ہے وہ یہاں کے ویدر کو، یہاں کی سیزن کو، یہاں کی جو ایکٹیویٹیز ہیں ان کو اچھی طریقے سے آپ انجوائے کر سکیں. ان کو اب جیسے ہمارے بچے ہیں تو سنو بورڈنگ ہوتی ہے، جیسے ونٹر ہوتا ہے نا، اتنی ٹھنڈ میں اچھے خاصے تیار ہو کے جیکٹ وغیرہ پہن کے اور سنو موبلنگ کرتے ہیں، ان کو بہت مزہ آتا ہے. میں نے اور میرے ہسبینڈ نے تو نہیں کیا، ہمیں ڈر لگتا ہے، لیکن وہ کرتے ہیں بچے. میرے 4 بچے جاتے ہیں، میرے 2 بیٹے، ان کی وائف، بچے سب جاتے ہیں کرنے کے لیے. ان کو بہت مزہ آتا ہے، انجوائے کرتے ہیں. تو اگر آپ صحیح طریقے سے اگر آپ اس کے لیے آپ کور ہو، صحیح طریقے سے اپنا انر پہن کے، تھرمل پہن کے پراپر اپنے آپ کو کور کر کے جائیں تو کوئی مسئلہ ہی نہیں ہے، آپ بہت انجوائے کر سکتے ہو. تو یہ بھی ہے کہ لوگ ڈراتے بہت ہیں کہ بھئی کینیڈا ہے، کینیڈا میں اتنی سردی ہوتی ہے، آپ کا دماغ صحیح ہے، آپ کینیڈا جا رہے ہو. تو ایسا نہیں ہے. ہم بھی تو دیکھیں 19 سال سے ہیں، اور ہم ریئلی میں تو بہت تھینک فل ہوں کہ میرے ہسبینڈ کو وہ خیال آیا کہ بھئی ہم موو ہو جائیں کینیڈا. کہ یہاں پر دن اور رات کا جو وہ ہے نا، وہ کافی لمبے اور چھوٹے ہو جاتے ہیں. جیسے ونٹر میں دن ہے وہ 7-8 گھنٹے کا ہوتا ہے، 7-8 گھنٹے مشکل سے جو ہے وہ سن لائٹ ملتی ہے. اور سمر میں، گرمیوں میں 16 گھنٹے کا دن ہوتا ہے، رات کو 10-11 بجے تک بھی روشنی ہوتی ہے. اتنا فرق ہو جاتا ہے. اور ونٹر میں مجھے یاد ہے، ہماری جب اپنا خود کا بزنس تھا مال میں 4 بجے نکلتی تھی، بالکل اندھیرے میں، ٹوٹلی بالکل اندھیرے میں. جب میں گاڑی نہیں چلاتی تھی، بس سے آتی تھی،
تو میں اندھیرے میں صبح کو دکان پہ جاتی تھی اپنی بزنس میں، اور رات کو شام کو 4 بجے جب میرے ہسبینڈ مجھے کہتے تھے کبھی آپ گھر پہ جائیں، تو 4 بجے میں نکلتی تھی بس میں، تو اندھیرے میں نکلتی تھی، جاتی بھی اندھیرے میں تھی. لیکن جو سمر کے دن ہوتے ہیں وہ بہت لمبے ہوتے ہیں. تو کچھ لوگ ایسے بھی ہیں جن کو یہ موسم جو اچانک سے یہ اتنا ڈارک اور یہ روشن ہوتا ہے، تو اس وجہ سے ان کو ڈپریشن وغیرہ ہو جاتا ہے، ان کو اچھا نہیں لگتا. تو اسپیشلی وومین جو ہیں یا ایلڈر عورتیں ہیں یا مرد ہیں، تو ان کو چاہیے کہ اپنے آپ کو ایکٹیو رکھیں، باہر نکلا کریں، جایا کریں باہر، اپنے دوستوں سے ملا کریں، فون پہ باتیں کیا کریں. ٹھیک ہے نا؟ تو اس حساب سے انسان اپنے آپ کو ایکٹیو رکھا کریں، بزی رکھا کریں، تاکہ یہ پرابلم ان کو یہ پیدا نہیں. کوئی شک نہیں ہے کہ جب شروع میں آتے ہیں تو تھوڑا سا انسان کو ہوتا ہے، مینٹلی فائنینشلی بھی پریشانی ہوتی ہے، کہ ایسا نہیں کہ ہم پاکستان سے یا انڈیا سے پیسے لے کے آئیں، وہ ختم ہو جائے تو کیا کریں گے جب تک جاب ملے، یا ایسی چھوٹی انسان کو جب نئے ملک جاتا ہے، دوسرے شہر میں، دوسرے ملک میں، ایون ہم ایک شہر سے دوسرے شہر جب موو کرتے ہیں اپنی ہی کنٹری میں، تو یہ پرابلمس آتے ہیں. تو یہ تو ایک کنٹری سے دوسری کنٹری بالکل ایک پتہ نہیں 24 گھنٹے کی جو ہے وہ فلائٹ ہے. تو اپنے آپ کو اسٹرانگ رکھیں، اپنا مائنڈ جو ہے وہ ایکسیپٹ کرنا سیکھیں یہ چیزیں، کہ بھئی یہاں پر ہمیں رہنا ہے، تو اس حساب سے اپنے آپ کو تیار کریں، اس حساب سے اپنے آپ کو بزی رکھیں. ٹھیک ہے نا؟ تو اگر جب آپ اپنے آپ کو چینج ایڈاپٹ کریں گے، چینج کو اپنے اوپر حاوی نہیں ہونے دیں گے، چینج کو ایڈاپٹ کریں گے، تو آپ کو یہ پریشانیاں نہیں ہوگی، آپ خوش ہوں گے، ہیپی ہوں گے، اپنے آپ کو بزی رکھیں. ٹھیک ہے نا؟ تو مجھے امید ہے کہ آپ کو یہ چیزیں سمجھ میں آئی ہوں گی کہ بھئی یہاں پر ویدر کیسا ہوتا ہے، کس طریقے سے انسان کو تیاری کرنی پڑتی ہے، مینٹلی بھی تیاری کرنی ہے اور فزیکلی بھی تیاری کرنی ہے. ٹھیک ہے؟ تو انشاءاللہ پھر ملتے ہیں دوسری ویڈیو میں.